जनाब चेयरमैन दिवान तरक्की उर्दू पाकिस्तान और अरकान अंजुमन और तमाम मोहतरम हज़रात और ख़वातीन, ज़ाहिर साहिबा, ज़ियाउद्दीन साहब, या हाज़िर खैरी साहब और दीगर तमाम मौजूद, मैं बहुत मसरूर हूँ कि ये प्रोग्राम तरतीब किया गया प्रेमचंद को खराज अक़ीदत पेश करने के लिए, इनको बहुत हद तक लोग भुला चुके थे। मैं जो मजमून पेश करना चाहता हूँ वो पूरा नहीं पढ़ूँगा, उसमें से सिर्फ 2-3 हिस्से पढ़ूँगा। पहला तो मैं और प्रेमचंद, यानी मैं प्रेमचंद से वाकिफ़ कैसे हुआ। नंबर 2, ये 2 किताबें कहाँ से मुझे मिली वो भी आप जानते होंगे, और प्रेमचंद का मकाम क्या है, इस पर मैं ख़त्म कर दूँगा मजमून। तो आपकी इजाज़त से मैं शुरू करता हूँ प्रेमचंद से अपनी वाक़ियत से। बिजनौर से निकलने वाले बच्चों के रिसाले गुंजा में एक दिन मैंने एक कहानी पढ़ी, हमदर्दी, और लगा कि मैं एक नई तरह की किस्सा गोई से मुतारिफ हुआ। वो एहसास और खुशी जिससे आंखें नम हो जाएं, उससे पहले पढ़ी हुई कहानी कहाँ लाई थी। एक नदामत भरी भलाई, इस मुसन्निफ से मुझे हमदमी का एहसास पैदा हुआ। हमदमी हाई स्कूल तक मैं ज़िंदगी के उस दौर में था जब हर तहरीर जिसमें किस्सा हो दिलचस्पी रखती है, और हर फीचर फिल्म भी मामला अंजाम तक पहुँचने का था, कम या ज़्यादा पसंदीदगी का, नापसंद होने का नहीं। इसके बाद इंटरमीडिएट तालीम के ज़माने में मेरे अंदर एक नई सिफत पैदा हुई। औरों की भी उस में आती होगी, जब हम फिक्शन की हर किताब उठाते तो हैं, कुछ को आखिर तक पढ़ते हैं, लेकिन ज़्यादा अधूरी छूटने लगती है। तीसरा दौर था कि बावजूद इस्तात के और पहुँच में होते हुए भी बाज़ किताबों को हाथ न लगाना, जिनकी तहरीर से वाक़ियत थी, और जेब में पैसे होते हुए भी उन फिल्मों की तरफ रुख न करना जिनके बारे में याददाश्त बताती थी उनके बनाने वालों ने पहले क्या तीर मारा था जो अब तीर मारेंगे। उनमें अखबार से गुजरते गए बहुत से साथी छूटते गए, उनमें दिलचस्पी खत्म हो गई, मगर जिनका काम एहसास हमदर्दी जगाता था, एहसास हमदमी जगाता था, उनका साथ नहीं छूटा। उस ग्रुप में हमदर्दी के मुसन्निफ थे, यानी धनपत राय उर्फ नवाब राय, और अंग्रेज मजिस्ट्रेट की इनायत से उर्फ प्रेमचंद। बाद के ज़माने में एक चीज़ मुझे खटकने लगी, इस मुसन्निफ की किताबों में से कुछ पर लिखने वाले का नाम प्रेमचंद होता है, कुछ पर मुंशी प्रेमचंद। ये राज बाद में खुला कि प्रेमचंद की किताबों की मकबूलियत की बिना पर लाहौर में एक महाशय अपनी फिक्शन किसी नाम से हाथों हाथ लिखवा रहे हैं। यानी वो कोई पेशावर कलम पेशा थे, अदब से उनका ताल्लुक बस इतना था कि कहानी ढाल सकते थे। कलम का असली मजदूर कोई और था, जो उससे बेनियाज था कि मजदूरी पूरी मिली या नहीं, उसे अपनी जिंदगी के मकसद से काम था। अदब इस मकसद को पूरा करने का मैदान था। प्रेमचंद चाहते तो अपनी दिफा में नाम के साथ अपनी ज़ात का इजाफा कर सकते थे और प्रेमचंद से ही वास्तव हो जाते, कायस्तों में से एक ज़ात की फर्क, मगर उन्होंने बाप के पेशे के पीछे बना ली और मुंशी बन गए। ये उनका असद से गालिब बन जाना था। ये यूँ भी दुरुस्त था कि सिंध के देहातों में अगर किसी के नाम से पहले हाजी लगता है तो ज़रूरी नहीं है कि उसने हज किया है, ये फरीज़ा उसके बाप ने अदा किया होता है, और अगर ज़्यादा खुशकिस्मत है तो दादा ने भी। मैं घर पर आम गुफ्तगू में एक को मिर्ज़ा नौशा कहकर बात करता, दूसरे को मुंशी जी। इसमें अपनानियत होती है और एक तरह उनकी मौजूदगी का एहसास। ज़माना हाल की 2 हस्तियाँ हैं। इसके बाद मैं पढ़ता हूँ
1948 عیسوی میں، یعنی اس سے پہلے ذکر کہ کس مشکل سے کتابیں حاصل ہوتی تھیں. پھر وہ دور آیا 1948 کا. 1948 میں میری پہلی بار رسائی ایک اعلیٰ معیار کی لائبریری میں ہوئی. فوربن کرسچن کالج لاہور میں داخلے پر یوئنگ میموریل لائبریری میں. یہ وہ سال تھا جس سے پچھلے کو سندھ کے قریہ قصبے والوں نے جب بنی ہندوستان گئے تھے کہہ رکھا ہے، جنہوں واڑیاں ہندوستان میں ہو کا نام دے رکھا ہے. اور یہ نام بڑے کام کا ہے، ایک دور کو سامنے لے آتا ہے. اس میں جو کچھ ہوتا رہا تھا وہاں میں نے ان لیکھکوں کی کتابوں کو ایک علیحدہ کمرے کی چند الماریوں میں مخلط پایا جن کا تعلق ہمارے ملک سے نہیں رہا تھا یا کبھی تھا ہی نہیں. میں نے شاید ہی کسی کو اس کمرے میں جاتے یا ان کتابوں کو ہاتھ لگا کے دیکھا ہو. میں وہاں سے دل کھول کر کتابیں لاتا رہا. پھر گرمیوں کی چھٹیوں کے بعد وہاں گیا تو دیکھا ان الماریوں میں نئی طرح کا دل پسند سامان سجایا. کتابوں پر کب گئی کب لوٹی کا تھپا لگانے والی سے میں نے پوچھا وہ کتابیں کیا ہوئی. اس نے مجھے اوپر جانے کا اشارہ کیا جو ان دنوں تک لائبریری کا ایٹک تھا، کباب خانہ، مگر میرے لیے نعمت خانہ ثابت ہوا. وہاں نہ صرف کتابوں کے انگریزی ترجمے تھے بلکہ ہندی کتابیں تک، شاید سنسکرت کی بھی ہوگی. ان میں ایک جو کتاب میرے ہاتھ آئی اس کا ٹائٹل تھا پریم چند گھر میں. مصنفہ کے نام سے میں پہلے ہی سے واقف تھا، شیورانی دیوی پریم چند کی پتنی اور خود کہانی کار. وہاں لوہے کے کھلے صندوقوں میں دوسری کتابوں کے ساتھ پڑھی وہ میرا انتظار کر رہی تھی. اس ایٹک لائبریری سے میں جتنی چاہوں کتابیں بیک وقت لے سکتا تھا اور غیر معینہ مدت کے لیے. پھر وقت نے بتایا ان کا واپس کرنا اتنا ضروری نہیں. ایک طرح سے لائبریری کے اس سیکشن کا میں سرپرست تھا. کاش وہ سرپرستی میں نے جاری رکھی ہوتی. خیر اب پچھتایا کیا ہوتا، چڑیاں پھر چک چکی ہیں. برسوں وہ کتاب میرے ساتھ اس حیث بحث میں رہی کہ اس کا ترجمہ اردو میں کروں نہ کروں. ممکن ہے ہندوستان میں ہو چکا. ایک موقع پر میرے دوست ناشرین لاہور کے عبد الغفور نے میرے ارادے کو بھانپ کر کہ اس کتاب پر مبنی پریم چند کی زندگی پر ایک ناول لکھنا چاہتا ہوں. اس کا اشتہار تک نواب رانی رائے کے عنوان سے اپنے ادارے سے شائع ہونے والی کتابوں کے گرد پوش پر چھاپ دیا تھا، نواب رانی رائے. مگر میں ان سالوں میں اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کی صحیح میں تھا، اس طرح توجہ کیا دے گا. پھر یہ ہوا کہ ملکوں پھرنے کے بعد جب حیدرآباد سے کو میں نے اپنا ماوا بنایا اور باقاعدگی سے قلم سنبھالا تو سیور اکٹوبر صاحب کو علم ہوا کہ میں خزانہ لیے بیٹھا ہوں اور سوچتا ہوں اسے کسے سونپوں. انہوں نے اس خزانے کو سنبھالا اور کتاب کے اردو ترجمے کو قسط وار افکار میں چھاپا. اس کام میں 2 سال لیے. پھر وہ وقت آیا جب 1990 میں مجھے زندگی میں دوسری بار ہجرت کرائی گئی. پہلے کی ذمہ داری کس مذہب کا ہوں کے سوال پر تھی. 33 سال بعد یہ کام اس علاقے کو مادری زبان کیا نے کرایا. میں اس امتحان میں پورا نہیں اترا اور گھر چھوڑنا پڑا. ساتھ ہی کلینک اور دیہات سے آنے والے مریضوں کے لیے بنوائی ہوئی سرائے. پہلی اٹھا پٹک یعنی 1947 میں نقصان اٹھائے تھے، دوسری میں یعنی 1990 میں اس سے زیادہ. اور جب اسی شہر کے دوسرے علاقے میں چین سے بیٹھنا نصیب ہوا تو پتہ چلا کہ سفر تفریح میں شریمتی شیورانی کے صفحات اتر بکر ہو گئے. میں نے لکھنؤ سورج باشی رام لال کو اپنی دکھتا لکھی اور اردو کے اس پجاری نے گوپال کرشن مانک ٹالا کو ممبئی لکھ کر وہ سفر مجھے بھجوائے. رام لال کو میرا خیال ہے ہندی نہیں آتی تھی ورنہ کتاب شاید ان کے پاس بھی نکل آتی. 1983 عیسوی میں تقسیم ملک کے بعد جب میں پہلی بار ہندوستان گیا تو ایک دن باتوں میں اپنے میزبان جوگندر پال سے پوچھ بیٹھا یہاں منگل سوتر مل سکتی ہے.
श्रीमती कृष्णा जोगिंदर कौर हमारी बातें सुन रही थी, चुटकी लगते हुए बोली, किसके लिए चाहिए? मैं आज पड़ा ऐसा कोई इरादा नहीं था। फिर एक शाम जोगिंदर मुझे कमर रईस और शारिक जुगानी हजरात से मिलाने के लिए कहीं ले गए। थोड़ी देर में जिस गुफ्तगू में कमर रईस और मैं उतर आए, वो तमाम की तमाम प्रेमचंद और उनके काम से मुताल्लिक़ थी। किसके पास उस इंसान दोस्त अदीब की कौन सी तस्नीफ थी, कौन सी नहीं। मेरे जहन में मेरा पुराना सवाल था, वो किताब क्या हुई जिस पर वो आखिरी दिनों में काम कर रहे थे, उनका अधूरा नावल मंगलसूत्र। ये कहा जा सकता है प्रेमचंद अपनी जिंदगी के आखिरी चंद सालों में फिक्शन की दुनिया में एवरेस्ट पर पहुंचे थे। उस अधूरे जिक्र कर रहा था मंगलसूत्र का, उस अधूरे नावल से मुताल्लिक़ मैंने तहरीक काम करने वालों के बहुत से क़यासात पढ़े थे। हकीकत का किसी को इल्म नहीं था, उसका जिक्र भी इन दोनों से गुफ्तगू में आया। मोहम्मद अब्बास शारिक रदौली साहब ने कहा, भी ज़ाया नहीं हुआ है, हिंदी में मिल सकता है, चंद सफ़ात हैं। कमर रईस साहब के पास प्रेमचंद की शुरू के नावलों में से एक नहीं था, जो मेरा ख्याल था मेरे पास है। लेकिन हुआ क्योंकि शारिक रदौली साहब ने तो मंगलसूत्र का हिंदी मदन मुझे भेजा, मैं कमर रईस की फरमाइश पूरी न कर सका। वो नावल अगर मेरे पास था तो उसे गुम कर चुका था, या वो पहले किसी एक नाम से छपा था, बाद में दूसरे से। पहला मंगलसूत्र का तर्जुमा मैंने उर्दू में किया। वो अंजुमन तरक्की उर्दू पाकिस्तान के एक मुजल्ले में शाया हुआ, शायद उर्दू में। कमर रईस साहब का उस पर आकाशवाणी से तबसरा नशर हुआ था, जो शायद मेरे पास मौजूद है। मेरा ख्याल है अपने उर्दू लिबास में मंगलसूत्र नाक़िदों में से अक्सर की ख्याल आराइयों को रद्द कर चुका होगा। ना ये उनकी जीवन कथा थी, ना उनके तख्लीकी हुनर के ज़वाल की कहानी। अगर थी तो एक ऐसे शख्स के आखिरी उम्र में बहकाए में आ जाने की कहानी थी, जिसने ज़िंदगी को इज़्ज़त नफ्स के साथ गुजारा था। किसी हद तक निर्मला के मरकज़ी किरदार से मिलता जुलता फर्क, जिसने रिटायर होने से पहले नफ्स के हाथों खुद को बेच दिया, पहली बार रिश्वत ली, फिर अपने ज़मीर के हाथों शहीद हुआ। क्या यूँ समझिए, उर्दू अदीब का ज़िंदगी की सीढ़ी के आखिरी कदम पर पहुँचकर उस कड़वी गोली को हलक से उतारना कि अदबी खिदमत में मुझे उम्र भर कौन सा फैज़ पहुँचाया है, क्यों ना चलते चलाते अपनी शोहरत ही का व्यापार कर डालूं। अब मैं आखिरी हिस्सा पढ़ता हूँ। ये कहा गया है और कहा जा सकता है कि प्रेमचंद अपनी ज़िंदगी के आखिरी चंद सालों में फिक्शन की दुनिया में एवरेस्ट पर पहुँचे थे। जब उनके अफसाने और नावल में वो पुख्तगी आ गई थी, जो आज इन दोनों सिनफों का पूरा इम्तियाज़ है। लेकिन एक इंसान की हैसियत से मैंने उन्हें हमेशा से उसी चोटी पर विराजमान पाया था। ऐसा इंसान जिसमें न मजहबी बोझ था, न ज़बान, इलाके और ज़ात पात से पैदा होने वाला तनफ़ुर। ऐसा शख्स जो न शोहरत का जो भूखा था, न दौलत का पुजारी, जो इज़्ज़त नफ्स को हरदम अजीज़ रखता था और दूसरों में उसी जौहर को देखना चाहता था। वो घर का खादिम था, वो घर की खादमा हो, चमार, भंगी, मामूली हैसियत का सरकारी मुलाजिम, जिसने पारसालियत के लिबास नहीं पहना, न इस धर्म की जालिमाना रसूम को पारसालियत बख्शी जिसमें वो पैदा हुआ था, और जिन्हें वो ढोंग समझता था। प्रेमचंद क्या थे और उनका फन क्या, उसे समझने के लिए अगस्त 1936 की एक रात का ये वाक़या काफ़ी है कि वो क्या थी। तबीयत ठीक नहीं थी और रात को अगले दिन होने वाली मजलिस ताज़ियत में गोरकी की मौत पर तकरीर लिखने बैठे थे। शिवरानी बोली, जब तबीयत ठीक नहीं है तो तकरीर कैसे लिखी जाएगी? वो बोले, अपनी खुशी से काम करने में आराम तकलीफ का पता नहीं चलता। थोड़ी देर बाद शिवरानी ने कहा, इतनी तकलीफ तो उठा रहे हैं, क्यों?
گورکی کون سا ہندوستان میں پیدا ہوا تھا؟ پریم چند نے جواب دیا یہی تو ہم لوگوں کی تنگی ہے. گورکی اتنا بڑا ادیب تھا کہ اس کے بارے میں یہ سوال ہی نہیں اٹھتا کہ کس قوم کا تھا. ادیب کا ہندوستانی یا یورپین ہونا نہیں دیکھا جاتا، وہ جو لکھے گا اس سے سبھی کو فائدہ ہوگا. شیورانی بولی ٹھیک ہے، اس نے ہندوستان کے بارے میں کچھ لکھا. پریم چند بولے تم غلطی کرتی ہو رانی، ادیب کے پاس ہوتا ہی کیا جسے وہ الگ الگ بانٹ دے. ادیب کے پاس تو بس اس کی ریاضت ہوتی ہے، وہی سب کو دے سکتا ہے. ادیب تو اپنی ریاضت کا شمع بھر بھی اپنے لیے نہیں رکھ چھوڑتا. کچھ دیر بعد جب پریم چند کے کہنے سے شیورانی لیٹ گئی، انہوں نے دیکھا، دیکھتے وقت ان کی آنکھوں میں آنسو تھے. آخری حصہ کالج کے دنوں سے 1936 میرے لیے 3 ادیبوں کو عقیدت سے یاد کرنے کا سال رہا ہے. میکسم گورکی 18 جون 1936، پریم چند 8 اکتوبر 1936، لوسن 19 اکتوبر 1936. ایک روسی تھا، دوسرا ہندوستانی اور تیسرا چینی. تینوں کی شہریت دنیا تھی، اور مذہب انسانیت میں پریم چند اور شیورانی کے اور مذہب تینوں کی شہریت دنیا تھی اور مذہب انسانیت. میں پریم چند اور شیورانی کی جانب سے انجمن ترقی اردو پاکستان کے ان اراکین کا سپاس گزار ہوں جنہوں نے پہلی بار ان دونوں کتابوں کو اس طرح دعویٰ کیا ہے کہ وہ پریم چند کی شایع نشان ہے.